अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि सूरह अल माइदा आयत नंबर 111 को हम देखेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या फरमा रहे हैं यहाँ पे। हमने अगर इससे पहले वाली आयत को देखा तो हम वहाँ पर जानते होंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मौजज़ात के बारे में जिक्र कर रहे हैं। क़यामत के दिन का हाल बताया जा रहा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हज़रत ईसा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के ऊपर किए गए अपनी एहसानात, अपनी नेमतों का तज़किरा फरमा रहे हैं और बता रहे हैं कि जब हर एक उम्मत के सामने उसके नबी को लाकर खड़ा किया जाएगा तो उसके नबी से भी पूछा जाएगा कि उन्होंने कौम को कैसा पैगाम पहुंचाया, और ये भी पूछा जाएगा कि कौम ने उनके पैगाम के जवाब में क्या रद्द अमल दिया। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को उनके जो जितने भी उनको मोजज़ात दिए गए थे उन सब का यहाँ पर जिक्र किया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले ही मोजज़ात का सिलसिला हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के साथ हो रहा था, जैसे कि बेमौसमी फलों का मौजूद होना, बगैर मर्द के छुए उनका औलाद का पैदा होना, और फिर उस औलाद का गोद में ही बोलना, अपना नबी बताना। और फिर उसके बाद जो कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मोजज़ात थे वो यहाँ पर जिक्र किए गए हैं। सेम आगे भी आयत जो है वो उसी तरह वावातफ के जरिए कांटेक्ट में आ रही है। तो हम देखते हैं सूरह मायदा आयत नंबर 111 में हमें क्या बयान किया जा रहा है। आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व इज़, और जब औहैतु मैंने वही की, इलल हवारियीना तरफ हवारियों के, अन ये के आमीनू कि तुम ईमान लाओ, बी मुझ पर, व बी रसूली और मेरे रसूल पर। और जब मैंने हवारियों के दिल में डाल दिया कि मुझ पर और मेरे रसूल के ऊपर ईमान लेकर आओ, पालू उन्होंने कहा, आमन्ना हम ईमान लाए, वशहद और आप गवाह रहें, बी अन्नना कि यकीनन हम, मुस्लिमूना हम फर्मा बरदार हैं। यहाँ पे हवारियों का जिक्र है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथी। हवारी वो लोग थे जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के ऊपर ईमान लेकर आए और उनके तमाम मोजज़ात को देखते हुए हकीकी तौर पे सच्चे मुसलमान की तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ऊपर भी ईमान लेकर आए। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुखलिस साथी यानी हवारियों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ऊपर ईमान और अल्लाह के ऊपर ईमान लाए। यहाँ पे इस चीज़ को बयान किया जा रहा है। हम पहले इसकी ग्रामर को देखते हैं, फिर इंशाल्लाह इसकी मुख्तसर तफसीर भी देखेंगे। इज़, वा हरफे अतफ है। हम जानते हैं पीछे वाले जुमले के साथ जुमला कांटेक्ट में है तो वाव अतफ ही है। ईद यहाँ पर ज़र्फ मौजूद है जो कि ज़र्फ़े ज़मा है। यहाँ पे एक ज़माने का जिक्र किया जा रहा है जो पास्ट को जाहिर कर रहा है, और हमेशा इससे पहले एक फ़ेल मज़कूर होता है जो कि महज़ूफ नज़र आ रहा है, और वो फ़ेल है उज़कुर, तुम याद करो। ये जमा के लिए नहीं है, वाहिद के लिए आ रहा है, तू याद कर। लेकिन हम चूंकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को कहा जा रहा है तो हम उनको तुम याद कर की तरह कहेंगे। तो इद जो आया है वो मुजाफ बनता है और अपने बाद आगे आने वाले जुमले को मुजाफ अलैह बनाकर मुरक्कब इजाफी का पैटर्न बनाता है, और फिर उसको फेल के लिए मफूल भी बन जाता है। तो ईद फेल, यहाँ पर ईद आ गया ज़र्फ़े ज़मा और मुजाफ भी। औहैतु मैंने वही की, फेल है माजी का, वाहिद है मुतकल्लिम है, अना के ज़मीर इसका फ़ाइल है, वाहा या रूट है इसका। और मजीद फी बाप से ये आया है, इलल हवारियीना हवारियों की तरफ, इला हरफे जार अल हवारियीना मजरूर, मुरक्कब जारी का ये पैटर्न मुतालिक औ हैतु फेल के हो गया, और हा वाव रा इसका रूट वर्ड है, और इला हरफे जर की वजह से ये मजरूर है। मुतालिक होकर औ हैतु फेल के, फेल अपने फाइल मुतालिक के साथ जुमला फेलिया बन गया, और आगे अन नास्बा मजदरिया की तावील में जो जुमला बनेगा वो फेल के लिए माफूले बिही बनेगा। कैसे? अन्नासबा मजदरिया, आमीनू फेल अमर जमा मुजक्कर हाजिर, तुम सब ईमान ले आओ, हुक्म दिया जा रहा है। अंतुम की ज़मीर इसका फाइल है, जमा मुजक्कर हाजिर का ये सीगा है, हमजा मीम नून इसका रूट वर्ड है।
یہ فعل بفاعل ہو گیا، بی حرف جار یا ضمیر مجرور مرکب جاری متعلق آمین و فعل کے واو عطف کے ذریعے دونوں مرکب جاری جڑیں گے۔ پہلے رسولی کو مرکب اضافی بنائیں گے، میرے رسول، اور بی حرف جار سے مجرور کر کر مرکب جاری بنا دیں گے، میرے رسول پر۔ واو عطف آ گیا، دونوں مرکب عاطفی میں آ گئے، اب دونوں ہی متعلق ہو جائیں گے آمین و فعل کے۔ تو فعل اپنے فاعل اور متعلقات کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ انشائیہ، کیونکہ یہ فعل امر سے بنا ہے، اور آگے الناصبہ مصدریہ کی تعبیر میں جا کے مصدر مؤول کے معنوں میں آ کر یہ بن جائے گا فعل کے لیے مفعول، جو کہ اوحیت فعل ہے۔ تو یہاں پر پھر اوحیت فعل اپنے فاعل اور مفعول کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو جائے گا، جو کہ اس ظرف کا مضاف علیہ بنے گا۔ مضاف علیہ دونوں مرکب اضافی بن کر اذکر فعل کے لیے مفعول بھی بن جائیں گے۔ اس طرح اذکر فعل اپنے فاعل انتا کی ضمیر اسم فاعل اور مفعول کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ خبریہ بن جائے گا۔ یہاں تک کی ترکیب ہو گئی۔ قالو، اب یہاں پہ جواب بتایا جا رہا ہے، یہ جواب جو ہے نا حواریوں کا ہے۔ قالو، انہوں نے کہا، فعل ہے ماضی کا، جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، ہم کی ضمیر اس کا فاعل ہے، قاف واو لام اس کا روٹ ورڈ باب نون سے آتا ہے۔ انہوں نے کہا، یہ جو کہا کئی بات ہوتی ہے مقولہ بن کر آتی ہے فعل کے لیے۔ آمنا، ہم ایمان لائے، آمنا فعل ماضی جمع متکلم، نحنو کی ضمیر اس کا فاعل آ گیا، حمزہ میم نون اس کا روٹ پڑ آ گیا، ہم ایمان لائے، واو عطف کے ذریعے یہ جملہ فعل فاعل ہو کر اور اگلا جملہ واو عطف کے ذریعے جڑ کے مرکب عطفی میں آئے گا۔ وشہد، واو حرف عطف ہے، اشہد آپ گواہ رہیں، فعل ہے امر کا، واحد مذکر حاضر کا صیغہ، انتا کی ضمیر اس کا فاعل آ گیا، باب نون سے آتا ہے، اور بی اننا، بی حرف جار ہے، اننا مجرور ضمیر ہو جائے گی، لیکن پہلے ہم انا کو حرف ناصبہ مشبہ بالفعل بنائیں گے، تاکید کے لیے بھی آتا ہے، نا اس کا اسم ہو جائے گا جو کہ حالت نصب میں ہوگا محلن، اور مسلمون اسم الفاعل ہو کر جمع مذکر سالم کا صیغہ خبرو انا بن جائے گا۔ تو انا اپنے اسم اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ خبریہ جو بھی حرف جار سے مجرور ہو کر مرکب جاری، یہ مرکب جاری متعلق ہو جائے گا اشہد فعل کے، فعل اپنے فاعل متعلق کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ انشائیہ واو عطف کے ذریعے دونوں جملے ایک مرکب عطفی میں ہو کر قالو کے لیے مقولہ بن جائیں گے۔ اس طرح قالو فعل اپنے مقولہ کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ خبریہ ہو جائے گا۔ یہاں پہ بتایا گیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 12 حواریوں کے بارے میں۔ اوحیتو سے مراد یہاں انبیاء والی وحی نہیں ہے کہ جو انبیاء کرام کو آیا کرتی تھی، بلکہ الہام ہے، دل میں خیال ڈال دینا، جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ وحی کی اقسام میں آتا ہے کہ نبی کرام جو تھے ان کو فرشتوں کے ذریعے وحی آیا کرتی تھی، پھر اس کے بعد خواب میں ان کو سچا خواب آیا کرتا تھا جو وحی کی صورت میں ہوتا تھا، جیسے کہ ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو بھی دیکھتے ہیں کہ ان کو سچا خواب الہام کیا گیا، اور اس کے بعد تیسری حالت یہ ہوتی ہے کہ دل میں کسی خیال کا ڈال دینا، مستقل ڈال دینا۔ تو وہی کی یہ یہاں پہ جو قسم آ رہی ہے نا وہ الہام یا دل میں ایمان اور ہدایت کے ڈالنے میں ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے حواریوں کے ایمان کی توفیق دے دی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو 2 باتوں کا حکم بھی دیا ساتھ، ایک تو اللہ پہ ایمان لائیں اور اللہ کے رسول حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر ایمان لے آئیں۔ تو حواریوں نے کیا کیا، فوراً اس حکم کو قبول کر لیا اور کہا کہ ہم ایمان لے آئے، ہم آپ کے فرما بردار ہیں۔ اور اس آیت میں ان آمینو جو ہے وہ ایک مصدر مؤول آ رہا ہے، یہ دیکھیے ان آمینو، ٹھیک ہے، یعنی کہ فعل جو ہے مصدر کے معنوں میں جا رہا ہے۔ ہم ڈیٹیل سے اگر ہم دیکھیں اس چیز کو، گرامر کو ہم نے دیکھ لیا الحمدللہ، مصدر مؤول کیا ہے، یہ چیز تھوڑی سی کنفیوز کرتی ہے۔ تو مصدر مؤول سے مراد ایسا لفظ یا الفاظ کا ایسا مجموعہ جو اصل میں تو مصدر نہیں ہوتا، یعنی یہ وربل مصدر نہیں ہے، لیکن تعبیر یعنی انٹرپریٹیشنز کے بعد مصدر کے معنوں میں آ جاتا ہے، یعنی مصدری معنی دیتا ہے۔ یعنی مصدر معول ایسا مرکب ہوگا جس کی تعبیر ایک مصدر سے کی جا سکتی ہے، اسے مصدر معول بھی اس لیے کہا جاتا ہے
है कि उसे असल मस्दर के मायनों पे लौटाया जाता है। यानी मस्दर का जो माने था ना, उसके ऊपर उसको लौटाया जाता है। तो मस्दर की तावील में होने का मतलब ये है कि अन वल फ़ेल फी तावीली मस्दर। तो इसका मतलब अन और उसके बाद आने वाला जो फेल होगा उसको मिला के मस्दर के माने लिए जाएंगे। ठीक है, जैसे यहाँ पे ये कि तुम ईमान लाओ, ये पूरा जुमला जो है वो मस्दर मुअव्वल होके मफूल भी ही बन जाएगा। इंशाल्लाह ताला हम आगे वाली आयत में इसको अच्छी तरह और समझेंगे। साथ ही हम देखेंगे कि उज़कुर फेल महजूफ जो होता है वो कैसे आगे आने वाले जुमले को अपना हिस्सा बनाता है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।